बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मैं सबसे पहले जुल्फ़ी बुखारी आपको और वर्कर्स वेलफेयर फ़ंड के अंदर आपकी टीम को, जो पोपल साहब नहीं है आज, उनको आपकी सारी टीम को आज खराज तहसीन पेश करता हूँ कि ये जो आपने आगाज़ किया है 25 साल पुराने प्रोजेक्ट को रिवाइव करके आज आपने ये सब रियलिटी कर दी है और लोगों के लिए तैयार कर दिए हैं फ्लैट्स और जो घर हैं। ये बहुत बड़ी अचीवमेंट है, बहुत बड़ी अचीवमेंट है। इसलिए कि 25 साल से कभी किसी ने नहीं सोचा था कि ये भी, इसको भी प्रायोरिटी बनाएं कि हम वो लोग जो कभी सोच भी नहीं सकते कि वो अपना घर खरीद सकते हैं, अपना घर बना सकते हैं। तो उन लोगों के लिए हमारे बदकिस्मती से मुल्क में कभी भी प्रायोरिटी नहीं थी। यानी हम सब चीज़ों का सोचते थे लेकिन इस तबके का कभी नहीं सोचा इस मुल्क ने। और ये जो हम जब नया पाकिस्तान कहते हैं, नई सोच का नाम है, एक नए माइंडसेट का नाम है। और नया पाकिस्तान का मतलब कि एक माशरे को, सिर्फ एक गवर्नमेंट नहीं, एक मुल्क के फैसला करे कि हमने अपने उस तबके को जो कमजोर है, जो जिंदगी की रेस में पीछे रह गया है, हमने उसको ऊपर लेके आना है। ये जिम्मेदारी हमारी है सबकी। और गवर्नमेंट सबसे पहले अपने एक्शन से ये साबित करती है कि वो एक नई सोच ले आई है, एक नया तर्ज हुकूमत ले आई है। तो ये हम कोई किसी पे एहसान नहीं कर रहे, ये वर्कर्स का हक है, मेहनत कश लोगों का। और अब तक जिस तरह जुल्फी ने बताया, किराए पे मिलते थे घर वर्कर्स को, अब ये उनके अपने घर हैं। ये वही किराया दे के, वो जो किराया होगा वो कर्जों की किस्त में चला जाएगा और वो घर भी उनका अपना हो जाएगा, अपनी मालकियत हो जाएगी। और हर इंसान जानता है कि कितना एक अपना घर होना सबसे बड़ी नेमत समझी जाती है। देहात के अंदर, गांव के अंदर तो फिर भी आसान होता है, लोगों को अपना छत अपनी खरीद ले, बना ले। लेकिन शहरों के अंदर जिधर ज़मीन महंगी है, नामुमकिन है कि एक मजदूर, एक मेहनत कश, एक तनख्वाहदार, बल्कि पुलिस वाला, बल्कि जो गवर्नमेंट सर्वेंट्स हैं, जो क्लास 4 के हैं, क्लास 6 के हैं, नामुमकिन है इनके लिए कि ये कभी भी इतना पैसा इनके पास हो कि अपना घर खरीद सके शहरों में। तो ये जो आज हमने ये आगाज़ किया है, ये सिर्फ इसलिए किया कि अब हमने एक नया कानून ले आए हैं। हमने एक तो गवर्नमेंट ने पूरी तरह इंसेंटिव्स दिए हैं, लेकिन जो एक कानून है जिससे बैंक्स पहली दफ़ा कर्जे दे सकते हैं, और हमें 2 साल लगे इस कानून को अदालत से क्लियर करवाने में। और कानून का नाम है फोक्लोजर लॉ। ये कानून, ये जब तक अदालत से हम क्लियर नहीं करवाते थे तो बैंक पैसे नहीं देते थे, कर्जे नहीं देते थे। तो आज अगर हमें डिले हुआ है, हम ये जो हमने वादा किया था लोगों से घर बनाने का, उसकी बहुत बड़ी वजह यह है कि 2 साल के बाद वो फोक्लोजर कानून अदालत से क्लियर हुआ और अब मुमकिन है बैंक से पैसा, यानी बैंक कर्जे देंगे, जिसको मॉर्गेज कहते हैं। और ये कभी भी ना हम कर सके अगर बैंक्स इसके अंदर शामिल ना हो। तो अब बैंक्स पूरी तरह शामिल हैं। और मैं आज इधर से स्टेट बैंक गवर्नर रजा बाकर को खास तौर पर फिर से ताकीद करता हूं कि सारे प्राइवेट बैंक्स को, जिन्होंने वादा किया हुआ है कि तकरीबन 380 अरब उन्होंने सिर्फ घरों के लिए, कर्जों के लिए रखे हुए थे, मॉर्गेज के लिए रखे हुए, वो अब इन्फोर्स करें, उनके लिए आसानी करें कि लोगों के लिए, एक आम आदमी के लिए कर्जा लेना आसान हो। हमारा जो नया पाकिस्तान हाउसिंग है, इसने पूरी जिस तरह हर फ्लैट पे 3 लाख रुपया गवर्नमेंट दे रही है सब्सिडी, ताकि आसान हो आपके लिए, कर्जों की किस्त आसान हो हर महीने देने के लिए। तो वो हम गवर्नमेंट 3 लाख रुपया हर घर के ऊपर दे रही है, हर फ्लैट पे दे रही है। और उसके अलावा हमने जो सूद है वो भी रोक लिया। हमने, गवर्नमेंट ये इंश्योर करेगी कि 5%
5% سے اوپر سود نہ جائے تو 20 سال تک یہ سود وہی رہے گا. بشک ہمارے ملک کا سود اوپر چلا بھی جائے خدا نخواستہ، لیکن لوگوں کو 5% سے زیادہ کبھی بھی سود نہیں دینا پڑے گا. اور اگلے 20 سال تک آپ کے پاس موقع ہوگا آہستہ یہ قرضوں کی قسطیں دینے کا. اور یہ آج آغاز ہے. 1500 فلیٹس اب اگلے فیز میں پھر سے 1500 فلیٹس اور پھر پشاور میں اور ساری جگہ کام شروع ہو گیا. ہم پورا آپ کے سامنے جنرل حیدر آپ کو بتانا چاہیے کہ اب کدھر کدھر ہمارے سارے پاکستان میں نیا پاکستان کے ہاؤسنگ شروع ہو چکی ہے. اور ہر جگہ کیونکہ ہاؤسنگ کی کمی ہے، بڑے کم لوگوں کے پاس اپنے گھر ہیں، تو اس کی بہت بڑی ڈیمانڈ ہے. لیکن انشاءاللہ یہ جو آج آغاز ہو گیا ہے، مجھے خوشی اس چیز کی یہ ہے کہ ایک پہلی دفعہ ہم اپنے اس طبقے کو، جو میں پھر سے کہہ رہا ہوں جن کے پاس کبھی بھی کیش نہیں ہوتا تھا گھر لینے کا، پہلی دفعہ وہ طبقہ اب اپنے یعنی سب سے بڑی خواب ہوتی ہے کہ میرا اپنا گھر ہو. تو انشاءاللہ یہ اب شروع ہو گیا. اور ہم آپ کو میں یقین دلاتا ہوں کہ جیسے جیسے حکومت کے پاس ہماری آمدنی بڑھتی جائے گی، ہم اور زیادہ پیسہ لگاتے رہیں گے اس ہاؤسنگ کے اوپر. ہم اور زیادہ موقع دیں گے کہ ہمارے وہ لوگ تنخواہ دار محنت کش لوگ، وہ ان کے لیے آسان ہو اپنا گھر خریدنے کے لیے. اور یہ موقع میں پھر سے سمجھا دوں، یہ شروع میں زلفی نے کہا کہ ہم گھر بانٹ رہے ہیں. کوئی بھی دنیا کی حکومت، ہم تو چھوڑیں جو امیر ترین ملک بھی ہیں وہ بھی کوئی گھر بانٹ نہیں سکتا، لیکن ہم آپ کے لیے آسانیاں یہ پیدا کر رہے ہیں کہ آسان جو کرائے آپ دیتے ہیں اسی کرائے کی جگہ آپ قسطیں دیں گے اور آپ کا گھر وہ 20 سال تک آپ قسطیں دیتے جائیں، لیکن گھر آپ کا اپنا ہو جاتا ہے. میں آخر میں جو ہم نے ملک میں جو کنسٹرکشن انڈسٹری کی مدد کی ہے، یہ پہلی دفعہ پاکستان میں کنسٹرکشن انڈسٹری کے لیے ہم نے آسانیاں پیدا کی ہیں. یہ خود ہر ہفتے میں میٹنگ لیتا ہوں اس کی کنسٹرکشن کی. آج پاکستان میں اس کے باوجود کہ کرونا کی وجہ سے ساری دنیا متاثر ہوئی، ساری دنیا کے اندر ان کی معیشت کو نقصان پہنچا، اگر پاکستان آج بچا ہوا ہے تو اس کی سب سے بڑی وجہ ہماری کنسٹرکشن کی انڈسٹری ہے، جو کہ آج سب سے تیزی سے آگے بڑھ رہی ہے. آج سیمنٹ کی قیمتیں اوپر چلی گئی ہیں اس لیے کیونکہ سیمنٹ کی کمی ہو گئی ہے. آج جو سریا ہے جو گھروں میں لگتا ہے اس کی اگر قیمت اوپر چلی گئی ہے تو کنسٹرکشن انڈسٹری چل پڑی ہے. اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ یہ جو ہماری کنسٹرکشن انڈسٹری ہے جو سارے ملک میں اس وقت تیزی سے کام کر رہی ہے، اس سے سب سے زیادہ روزگار ملتا ہے. اور کیونکہ ہماری ایک نوجوان آبادی ہے، ہمارا سب سے بڑا مسئلہ روزگار کا ہے، اس سے روزگار بھی ملے گا اور اس سے پھر ملک کی دولت میں اضافہ ہوگا. ویلتھ کریشن، جب دولت میں اضافہ ہوگا ہی تو ہمارے میں وہ کیپیسٹی، قوت بڑھے گی جو اس ملک کے اوپر قرضے چڑھے ہوئے ہیں ان کی قسطیں واپس کرنے پہ. تو یہ کنسٹرکشن انڈسٹری انشاءاللہ ایک ایسا سیکٹر ہے جو اکیلا ہی پاکستان کی معیشت کو بھی اٹھا سکتا ہے، لوگوں کو روزگار بھی دے سکتا ہے اور ہمارے ملک میں دولت میں اضافہ کر سکتا ہے، تاکہ ہمارے اوپر جو چڑھے ہوئے ہیں قرضے، ان قرضوں کو ہم واپس کرنا شروع کریں. بہت بہت شکریہ.